अस्सलाम वालेकुम। 2 प्रोग्राम हो चुके, आज तीसरी दफ़ा आपके सामने हूँ। पहले आपको स्टेप जो बताया था वो कल्ब को, रूह का ब्रेन सेंटर, उसको साफ़ करना, मुनव्वर करना, कुव्वत डालना, वो पहला हिस्सा था। जिस तरह बदन के वाइटल पार्ट्स हैं, दिल है, फेफड़े, जिगर, मैदा, इसी तरह रूह के भी वाइटल पार्ट्स हैं, या पार्ट्स नहीं कह सकते, वाइटल पॉइंट्स कह सकते हैं, जो सीने में हैं, 5 हैं। और इन सब में जैसे जैसे क़ुव्वत आती जाती है तो पर्सनालिटी डेवलप होती है, कैरेक्टर बनता है इंसान का। तो पहला है कल्ब, फिज़िकल हार्ट के अंदर। दूसरा बिल्कुल उसके ऑपोजिट, उसको कहते हैं रूह। अब पहले वाले में तो हमारे जो अनवरात आते हैं, जो नूर आता है अल्लाह का नाम का, वो बाबा आदम के कल्ब से होके आता है। और इसलिए पहली ट्रेट ये पैदा होती है इंसान में कि अपनी गलती का एहसास। जब तक हमें अपनी गलती का एहसास नहीं होगा, हम करेक्शन की तरफ नहीं आएंगे। हमें दुरुस्ती की ज़रूरत ही क्या है अगर हम अपने आप को दुरुस्त समझ रहे हैं। तो जहाँ जहाँ हम चूकते हैं, हम गलत करते हैं, उसका एहसास जागता है और फिर तौबा की तौफीक होती है और सही करने की क़ुव्वत मांगता है और कोशिश करता है। इसके बाद फोकस दूसरे लतीफ़े पे आता है। इसका तरीका भी वैसे ही है जैसे पहले का है कि लफ्ज़ अल्लाह दिल की गहराई में उतरेगा, मगर इस बार हु जो आके हम बाहर से स्ट्राइक करेंगे वो दूसरे लतीफ़े पे जो उसके ऑपोजिट है, फिज़िकल हार्ट के ऑपोजिट, उस पे पड़ेगा ताकि वो भी चमके, उसमें भी क़ुव्वत आए। और इसके रिफ्लेक्शंस आते हैं हज़रत नूह और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के क़ुलूब से होकर। इतनी परसिवियरेंस, 950 साल उन्होंने तबलीग की, अपने लोगों को सही रास्ता पे आने की वो की कि आप हकीकत को पाएँ, ज़िंदगी के मकसद को पाएँ। और इतने सालों में 80-90 लोग इस तरफ आए। तो कितना ठहराव मिजाज में और कितनी परसिवियरेंस, कितनी यकसुई के साथ अपने काम में लगे रहे। तो जो ये प्रैक्टिस करेगा दूसरा लतीफ़ा, उसमें भी इसी तरह से परसिवियरेंस, हर काम में, दुनियावी काम में भी और इबादत में भी परसिवियरेंस आएगी। और दूसरे हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम शुरू से आजमाइशें, इंतहाई आजमाइशें, मगर बिल्कुल साबित कदम चलते रहे, हर आजमाइश में से गुज़रते रहे। बड़ी उम्र में जाके हज़रत इस्माइल अता हुए, उनको बीबी हाजरा को जाके, जो इस वक्त खाने काबा की जगह है, वहाँ पे नहीं था कुछ भी, वहाँ छोड़ कर आए अल्लाह के हुक्म पे। तो इस तरह से साबित कदमी इंसान में आ जाती है, जम जाता है हक़ पे, जो सही है बस मैं यही करूँ, जो गलत है मैं छोड़ दूँ। लोगों की बातों से नहीं घबराता और जम के अपने उसमें मकसद पे लग जाता है। देखिए, मकसद वही एक है कि जिसने हमें बनाया है, जिसने हमें भेजा है, जिसके पास हमने जाना है, उससे हमारा ताल्लुक़ दुरुस्त होना चाहिए। आप कैसे एक्सपेक्ट करें आप किसी मुल्क में जाएं और बादशाह से आपकी ना बनती हो और आप वहाँ चैन से रहें, या वो बादशाह आपको अपने पास रखे? बिल्कुल अक्ल नहीं मानती ऐसा हो सकता है। तो फिर हम आखिरत के हवाले से इस तरह क्यों सोचते हैं कि हम जो चाहे करें, अच्छा बुरा, हक मारें, लोगों को तंग करें, लोगों के साथ बुरा सलूक करें, जो अल्लाह ताला ने हमें अहकाम दिए हैं उनको ना माने, और जब हम लौटें तो अल्लाह हमसे राज़ी हो और अपने पास रख ले? ये तो नहीं हो सकता। इसीलिए ये क़ुव्वत दूसरे लतीफ़े से, इनको लताइफ कहते हैं, जो रूह के वाइटल पॉइंट्स हैं, जब दूसरे वाले पॉइंट पे हम मेहनत करते हैं तो ये क़ुव्वत आती है, ये रियलाइजेशन आती है कि हमने सिर्फ एक को राज़ी करना है, वो हमारा अल्लाह है। और मैं आपको एक बात बताऊं, ये शैतान के वसवसे होते हैं। परेशानी इंसान को परेशान नहीं करती, हालात परेशान नहीं करते, ख्यालात परेशान करते हैं। हालात तो लिख दिए गए, तकदीर लिख दी गई, उसमें से सब ने गुज़रना है। सिर्फ गुज़रने का तरीका कैसा होगा, अंदर आप किस हालत में होंगे। क्योंकि अल्लाह ताला कुरान शरीफ में फरमाते हैं कि मोमिन को ना खौफ है ना गम। ये दैट मीन्स जिसका अल्लाह से ताल्लुक़ दुरुस्त है, जिसकी कम्युनिकेशन खुली है, जो अल्लाह की बात सुनता है, अल्लाह से बात करता है। हज़रत अली करमल्लाहु करीम ने फरमाया कि अगर अल्लाह की बात सुननी है तो कुरान पढ़ो, और अल्लाह से बात करनी है तो नमाज पढ़ो। तो जिसके ये मामला दुरुस्त हैं,
قلب کی حالت صحیح ہے، پھر جب وہ قرآن پڑھتا ہے، نماز پڑھتا ہے، تو اس کی زندگی بدلتی چلی جاتی ہے، اور برے کام، غلط کام جو لوگوں کے لیے نقصان دہ ہیں، جو سوسائٹی کے لیے نقصان دہ ہیں، جو اس کی ذات کے لیے نقصان دہ ہیں، وہ چھٹتے چلے جاتے ہیں، اور ایسے پازیٹیو کام، مثبت کام جس سے سب کو فائدہ ہو اور اس کی اپنی ذات کو بھی فائدہ ہو، وہ کرنے کی قوت آتی جاتی ہے۔ تو پہلے کے بعد اب اس ہفتے آپ لوگ اس کو بھی شامل کر لیں کہ کچھ دیر پہلے پہ کریں یہ ذکر، یہ میڈیٹیشن، یہ جو وہ ہے غور و فکر اس پہ رکھیں کہ میرا دل پڑھ رہا ہے اللہ، دل میں اللہ جا رہا ہے، اس کے اوپر ہوں، اور دوسرا چینج کر کے آفٹر فیو منٹ 5-10 منٹ اس پہ کر کے پھر دوسرے پہ لے آئیں، اور اگلے 5 منٹ اس پہ اسی طرح سے آنکھیں بند کر کے اسی طرح سانس لے کے اس کو کنٹینیو کریں۔ جب دونوں میں جان پڑے گی تو اور پازیٹیوٹی اور چین میں اضافہ ہوگا، اور آپ کے کیریکٹر، پرسنالٹی میں تبدیلی آئے گی، مثبت پازیٹیو، لوگوں کا خوف نکلتا چلا جائے گا، اور اللہ کا خوف تو نہیں ہوتا، اللہ کی ناراضگی کا خوف ہوتا ہے۔ جب آپ کی کسی سے دوستی ہو جائے، رشتہ بن جائے، تو اس کی ناراضگی کا بڑا ایک دل میں خوف بیٹھ جاتا ہے، جس کو تقویٰ کہا گیا ہے قرآن میں، وہ پیدا ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ تو جیسے جیسے روح اویئر ہوتی ہے، روح ہوش میں آتی ہے، اس کو بتانے کی ضرورت نہیں ہے، اس کو معلوم ہے، صرف جگانے کی ضرورت ہے۔ دیکھیں ایک انسان سو رہا ہے، اس کو اپنا نفع نقصان نہیں پتہ۔ ایک انسان جس کی دماغی حالت درست نہیں ہے، اس کو اپنا نفع نقصان نہیں پتہ۔ اسی طرح روح جب غفلت میں ہے، ورڈ ہے غفلت قرآن میں، زنگ لگ جاتا ہے قلوب کو، جب یہ زنگ اترے گا، یہ غفلت سے ہم نکلیں گے، تو پھر کسی کو ہمیں سمجھانے کی ضرورت نہیں ہے، ہماری خود سمجھ میں آ رہا ہے، روح کو پتہ ہے، وہ جیسے جیسے قوی ہوتی جائے گی، صحیح راستے پہ ہمیں خود لے کے چلے گی، اور وہی آسان ترین اور بہترین راستہ ہے جس پہ روح ہمیں لے کے چلے، کیونکہ اس کو پتہ ہے ہر کام کا دنیاوی اور آخرت کا نفع اور نقصان۔ اس لیے جو چیز ہمیں شاید ہمیں نظر آتا ہو وقتی فائدہ دنیا کا اس عمل میں، مگر آخرت میں تباہ کر رہا ہو، ہمیں روک لے گی، کیونکہ جو چیز آخرت میں تباہ کرتی ہے وہ دنیا میں بھی فائدہ ہرگز نہیں دے سکتی۔ ہم سمجھتے ہیں کہ ہمیں فائدہ ہو رہا ہے، اسی لیے تو انسان کہیں نہیں پہنچ رہا، تباہی میں بڑھتا چلا جا رہا ہے۔ ترقی یافتہ قوموں کو دیکھ لیں، انڈیویجول کی زندگی کتنی سخت پریشانی میں مبتلا، کتنی سخت، ہر ایک کا اپنا سائیکائٹرسٹ، شدید ڈپریشن کی دوائیاں بک رہی ہیں، ساری یہ جو ہے مینٹل ایلمنٹس میرے خیال سے اپنے عروج پہ ہیں۔ کیونکہ انسان اپنے مقصد پہ نہیں آ رہا، اپنے صرف مادی دماغ سے زندگی گزار رہا ہے، تو مادی دماغ تو نہیں بتا سکتا کہ ہمارا مقصد کیا ہے اور ہمیں جانا کہاں ہے اور وہاں کی تیاری کیسے کی جائے۔ اس لیے ہماری پوری ڈپینڈنس رسول اللہ علیہ وسلم پر ہے۔ آپ نے ہمیں سب کچھ سکھایا، سب کچھ بتایا۔ جیسے جیسے ہم اپنی زندگی کو اس رنگ میں رنگے جائیں گے، ہماری زندگی پرسکون اور اطمینان سے بھر جائے گی۔ تو سب کو دعوت ہے کہ اب اس راستے کو اپنائیں، اس میڈیٹیشن، اس طریقہ ذکر کو اپنائیں، تو انشاءاللہ خیر ہی خیر ہوگی۔ پھر اب میں آپ سے اجازت چاہتی ہوں، اللہ حافظ۔